जेलों में बैठा हुआ मलऊन, बेगैरत, बेहमियत और दीन से बेबहरा और फसाद को फैलाने वाला और जमीन के ऊपर खैरुल बरिया को गालियां देने वाला सैयदना अमीर मुआविया को कभी ढके छुपे अल्फाज के अंदर और कभी इशारत गनायों के अंदर उन पे लानते भेजने वाला और उनका दिफा करने वालों को नासबी करार देने वाला। किस तरह मुतासिर होते हो? हवाले देख के कि वो किताबों के हवाले निकाल के दिखाता है। मुआविया के बारे में इब्ने कसीर ने यूं लिखा, इब्ने असीर ने यूं लिखा, अल्लामा तफ्ताज़ानी यूं कहता है, हिदायत वाला यूं कहता है, फलां मुहद्दिस ने यूं कहा, फलां इमाम ने यूं कहा, फलां फकीह ने यूं कहा, फलां आलिम ने यूं कहा। आप कहते हो बड़े हवाले ने, इतने हवाले। हमने ये नहीं देखना कि तिबरी ने क्या लिखा, तिबरी ने क्या लिखा, तिबरी ने क्या लिखा। और तिबरी नहीं और तबरी लफ्ज होता है मौलवी। हमारे चैनल ट्रू दीन को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि आगे आने वाली हर वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। फिर उसके अंदर का खुमार कैसे निकला? वो शैतान ने बात जारी कर दी, कहता है एक हदीस गढ़ी हुई, एक हदीस गढ़ी हुई है, एक हदीस गढ़ी हुई है। बात यूं है कि फड़ी जाएगी थे और कहता है नहीं मफहूम गढ़ा हुआ, यानी मफहूम गढ़ा हुआ हदीस तो दुरुस्त है, मफहूम गढ़ा हुआ, यानी मफहूम गढ़ा हुआ हदीस तो दुरुस्त है, हदीस तो दुरुस्त है। अच्छा मफहूम मेरा ने गढ़िया, तू दस के मफहूम है इहदा, इस हदीस का तू मफहूम। क़यामत तक टाइम है ना, तुसी हदीस मुबाहला बयान कर सकते हो ना हदीस अम्मार दा मफहूम बयान कर सकते हो। करो, चलो मैं नहीं करता, तुम कर दो। अम्मार को एक फिया बागिया कत्ल करेगा और तर्जमा कर उर्दू बागी जमात क्या ना, कहता अम्मार को फिया बागिया कत्ल करेगा, अरबी बोल चढ़ा है, ठीक है। और फिर वो गले फाड़ने वाला हदीस बयान कर रहा है बुखारी के, नबी अलैहिस्सलाम के अल्फाज है, उसके बाद कह रहा है मुआज़ल्लाह, वो अम्मार को जहन्नुम की तरफ बुलाता होगा, मुआज़ल्लाह, वो अम्मार को जहन्नुम की तरफ बुलाता होगा। और ये जो जहन्नुम की तरफ बुलाने वाला गिरोह था ना, मुआज़ल्लाह ये अमीर मुआविया का था। यानी वो हुजूर को कह रहा है कि आपने कितनी गुस्ताखाना बात किया, तजदीद ईमान कर मौलवी। ये जो जहन्नुम की तरफ बुलाने वाला गिरोह था ना, मुआज़ल्लाह ये अमीर मुआविया का था। यानी वो हुजूर को कह रहा है कि आपने कितनी गुस्ताखाना बात किया, तजदीद ईमान कर मौलवी। रसूलुल्लाह की बात के ऊपर पढ़ रहा है तू, मुआज़ल्लाह, मुआज़ल्लाह। अम्मार को वो जमात जहन्नम की तरफ बुला रही होगी और अम्मार उन्हें जन्नत की तरफ बुला रहा होगा, मुआज़ल्लाह। ओ ये रसूलुल्लाह की बात है। जंगे सबीन के सहाबा को गालियां देने वाला, असलाफे उम्मत को गालियां देने वाला, इब्ने तैमिया को गालियां देने वाला, अल्लामा शहीद को गालियां देने वाला, अल्लाह की गुस्ताही करने वाला, हजरत रसूलुल्लाह की शान अक़दस के अंदर बकवास करने वाला और मसालिक की जो है पगड़ियों को उछालने वाला, वहाबियों बगैर तो कह के उनको मुहातिब करने वाला, बरेलवी उलमा को गालियां देने वाला। अच्छा, एक आता है कि अगर ज़िबा करने वाला वहाबी हो, ऐसी सूरत में जानवर ज़िबा होगा तो देखें वहाबी के हाथ का ज़िबा हुआ बिल्कुल सूअर की तरह हराम है, सूअर की तरह हराम है, सूअर की तरह हराम है। इसको फिल फौर इसके खिलाफ पर्चा काटा जाए, मुकदमा दर्ज किए जाए। आया ना दार थले। समझ नहीं आती क्या दीन ही इतना मजलूम है जो मर्जी बकवास करना शुरू कर दे। ये तो बुखारी में हदीस है, अम्मार को बागी जमात कत्ल करेगी। मुस्लिम में भी अम्मार उन्हें अल्लाह और जन्नत की तरफ बुलाएगा, वो जमात जहन्नम की तरफ बुलाएगी। 2812 ये मुस्लिम में हदीस है। 240 अली से मोहब्बत नहीं रखेगा मगर मुमिन, अली से बुग़्ज़ नहीं रखेगा मगर मुनाफिक। तो आपको तकलीफ क्यों होती है? आपको क्यों डर लग जाता है कि आप उसी कैटेगरी में फॉल कर रहे हैं? तुम मिर्जा इंजीनियर जेलमी से बड़े मुतासिर हो रहे हो। किस तरह मुतासिर होते हो? हवाले देख के कि वो किताबों के हवाले निकाल के दिखाता है। मुआविया के बारे में इब्ने कसीर ने यूं लिखा, इब्ने असीर ने यूं लिखा, अल्लामा तफ्ताज़ानी यूं कहता है, हिदायत वाला यूं कहता है, फलां मुहद्दिस ने यूं कहा, फलां इमाम ने यूं कहा, फलां फकीह ने यूं कहा, फलां आलिम ने यूं कहा। आप कहते हो बड़े हवाले ने, इतने हवाले। हमने ये नहीं देखना कि तिबरी ने क्या लिखा, तिबरी ने क्या लिखा, तिबरी ने क्या लिखा। और तिबरी नहीं और तबरी लफ्ज होता है मौलवी। तिबरी तबरी दे वाले नहीं ने, बुखारी मुस्लिम दे वाले ने। ये धोखे तो ना दो। तबरी के तो हमने अपने हवाले लाए नहीं है, वो लाए तो आप लोग तो यहां खड़े नहीं हो सकते। जिन लोगों का आप दिफा कर रहे हैं उनका तो ईमान ही मशकूक है तबरी की रिवायतों में, लेकिन हमने कभी पेश नहीं की तारीखी रिवायतें। हम बात करते हैं बुखारी मुस्लिम से। ये तो बुखारी में हदीस है, अम्मार को बागी जमात कत्ल करेगी। मुस्लिम में भी अम्मार उन्हें अल्लाह और जन्नत की तरफ बुलाएगा, वो जमात जहन्नम की तरफ बुलाएगी। सहाबा तारीखी और किताबी शख्सियात नहीं है। सहाबा को उलमा के अकवाल में नहीं देखना, रब के फरमान में देखना है। कुरान क्या कहता है? इस कुरान को छोड़ दूं, तारीख को मान लूं, इस कुरान को छोड़ दूं, मिर्जा इंजीनियर की बात को मान लूं, इस कुरान को छोड़ दूं, फलां इमाम और फलां फकीह और फलां मुहद्दिस की बात को मान लूं? क्यों मानूं?
नहीं मानता मैं उस तारीख को मानता हूँ जो मुआविया के पीछे हाथ बांध के फिरे। मैं उस तारीख को मानता हूँ जो मुआविया के पीछे हाथ बांध के फिरे। मैं उस तारीख को मानता हूँ जो मुआविया के पीछे हाथ बांध के फिरे। उसे मानता हूँ जो मुआविया का मुंह चिढ़ाए, मैं उस तारीख को दीवार पे मार दे। जो मुआविया का मुंह चिढ़ाए, मैं उस तारीख को दीवार पे मार दे। ਹਾਏ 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 ਕਿੱਥੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁੱਟਿਆ? ਤੁਹਾਡੀ ਚੀਖਾਂ ਨਿਕਲਣੀਆਂ ਚਾਹੀਦੀਆਂ ਨੇ, ਇਹ ਜਸਟੀਫਾਈ ਨੇ। ਬਸ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰਾ ਕੀ ਕਰਿਆ ਕਰੋ, ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਬੋਤਲ ਰੱਖੋ, ਇੱਕ ਚਿਪਸਾਂ ਦਾ ਪੈਕਟ, ਐਂਜॉय ਕਰੋ ਚੀਖਾਂ। जिसका नाम सिर्फ सहाबा का भगवा है। जब तक अहले तौहीद और हदीस बाकी रहेंगे, इन जैसे फितनों का मुकाबला करने के लिए वो हर मैदान में खड़े रहेंगे और इनकी खबासत का जवाब देकर रहेंगे। यही नहीं, अभी और सुनिए। ऐसा इंसान गुमराह है, बदबातिल है, जो सहाबा किराम के दरमियान होने वाले इख्तलाफात को आपस में बैठ के ज़ेर बहस लाता है। खानदान के दो बच्चे बैठ जाएं और परदादा और उनका भाई, उनके दरमियान जो इख्तलाफ हुआ था उसको लेके बैठ जाए। दादा बड़ा जालिम था, परदादा उससे बड़ा जालिम था। नहीं, उसका भाई बेचारा ठीक था। तो अक्लमंद लोग क्या कहेंगे कि तू कौन, तेरा मुंह और तेरा दादा, तुझे शर्म नहीं आती अपने दादे के बारे में बात करते? ये क्या है? कल का बच्चा तू, और गलती निकालने बैठ कर दादे और परदादे भी। अरे सारी कायनात के दादे कुर्बान हो जाए अमीर माविया के कदमों पर। अरे सारी कायनात के दादे कुर्बान हो जाए अमीर माविया के कदमों पर। अरे सारी कायनात के दादे कुर्बान हो जाए अमीर माविया के कदमों पर। हाफिज साहब जो उसने ब्रोशर जमा किया है, बुखारी मुस्लिम की रिवायतों का करेक्ट नंबर देता है, क्या वो हदीस सही है? मैंने कहा बिल्कुल सही है। अगर कोई बंदा अपनी सोच पर कुरान की आयात जमा कर देगा तो वो इस्लाम से कुफर बन गया। मिर्जा मोहम्मद अली जैनवी ने 72 अहादीस को जमा किया है अपनी सोच के साथ। ठीक है, समझिया। इस्लाम की 15वीं ये सदी है, 15 सदियों में किसी भी आलिम ने, इमाम ने, मुहद्दिस ने इस मवाद को जमा नहीं किया जो उसने किया। ये तो लेटेस्ट न्यूज़ है। आप इन तमाम अहादीस को सहाबा, ताबईन, आइम्मा मुहद्दिसीन के फहम से समझ लें। मिर्जा साहब हर चीज से फारिग हो जाए। रुको जरा, सबर करो। हमारा दादा ये था, तुम्हारा परदादा ये था। और मामू पार्टी घर में अगर चचा और ताया की लड़ाई हो और वसीयत दादे ने लिखी हुई हो स्टाम्प पेपर के ऊपर, तो बच्चों का काम नहीं है कि बताएं कि तुम्हारे दादे ने ये लिखा था इसके लिए और ये इसके लिए, आपस में ना लड़ो और टेक्स्ट को फॉलो करो। तो यही तो हम कह रहे हैं कि बुखारी मुस्लिम में मौजूद है, हमारे को बागी जमात कत्ल करेगी। तक़्तुलुहुल फ़िअतुल बाग़िया यदऊहुम इलल्लाह व यदऊनहु इलन नार। हम ना बताएं कि रसूलुल्लाह ने फरमाया ये चाचे ताए की लड़ाई है। हम बता रहे हैं कि हमारा जो रूहानी बाप है, अन्नबिय्यु औला बिल मुमिनीना मिन अनफुसिहिम व अज़वाजुहुम उम्महातुहुम, नबी मोमिनीन की जानों पर उनसे बढ़कर हक रखते हैं, नबी की बीवियां उम्मत की माएँ हैं। उन्होंने हमें बताया है कि इन दोनों में से कौन गलत पार्टी होगी। अब ये कह रहे हैं किसी ने नहीं, 14 सदियों में किसी ने नहीं जमा किया, तो फिर तो इसका तो मतलब है ये कारनामा है जो तुम्हारा कोई अब्बा नहीं कर सका। इसको तो क्रेडिट के तौर पर पेश करो ना, 14 सदियों में नहीं किसी ने किया। जब फितना 14 सदियों में किसी ने सियासत मुआविया जिंदाबाद भी तो नारा नहीं लगाया था। अभी तक तो सिर्फ ये कहते थे कि काम डाला है, जुबान बंद रखो बस इस मुद्दे के बारे में। तो जब आप ये नारे लगाओगे खिलाफत राशिदा हकचार के साथ सियासत मुआविया जिंदाबाद, तो सरकारी पॉम्फलेट भी बाहर निकलेंगे ना। आज तक ये काम भी तो किसी ने नहीं डाला था ना। हाँ, जो काम पहनता है फिर अल्लाह ताला अपने बंदे उठा देता है। मैंने ये कहा था कि मौला अली अलैहिस्सलाम के हक में मुखालिफीन पर तलवार उठाता, इसमें कौन सी शरीयत तौर पर गलत बात की है? ये तो अहले ईमान है। आप पता चल गया कि उस जमाने में जो हजरत अली के मुखालिफीन थे वो कौन थे? यही वाबी पार्टी। वाह, इस प्लेनेट अर्थ पे कौन सा राजी है जो हजरत मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहता हो, हजरत मुगीरा इब्न शुअबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहता हो, हजरत अमर बिन आस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहता हो? इन तीनों को तो कोई राजी तकिया करके भी रज़ियल्लाहु अन्हु नहीं कहता। तकिया वो करते हैं खुलफाए सलासा के ऊपर, ये सैयदा आयशा के ऊपर सलामुल्लाहि अलैहा व रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन व अलैहिमुस्सलाम अजमईन, जो खुद सऊदिया के टुकड़ों के ऊपर पल के उनकी नौकरियां पूरी कर रहे हैं। वो मुझे कह रहे हैं ईरान के टुकड़ों पे, मतलब ये समझते हैं कि जिस तरह हम चंदों पे चल रहे हैं बाकी भी चंदों पे चल रहे हैं। हाँ मेरे भाई, इस पैशन के साथ चंदा नहीं कभी बोल सकता। हाँ, उसके साथ नहीं कहनी ताईद आती कि एक बंदे ने पूरी वाबियत उखाड़ के रख दी है और इनके यानी इन्होंने जो लबादे ओढ़े हुए थे वो उतार के रख दिए। ये कहते थे हम बुखारी मुस्लिम के मानने वाले हैं, अब मुंह छुपाते फिर रहे हैं बुखारी मुस्लिम से। इनको डर लगा कि फिर लोग पूछेंगे कि किस रज़ियल्लाहु अन्हु ने, किस रज़ियल्लाहु अन्हु के कहने पर अम्मार रज़ियल्लाहु अन्हु को शहीद किया। आपको ये तो बताएंगे कि इस्लाम के पहले दो शहदा हजरत अम्मार इब्न यासिर के माँ और बाप हैं, एक दिन में उनकी निगाहों के सामने शहीद हुए। उनकी तकलीफ का कोई अंदाजा कर सकता है? हजरत यासिर और सैयदा सुमैया रज़ियल्लाहु अन्हुमा व अलैहिमुस्सलाम। लेकिन आपको नहीं बताते कि उनके बेटे को किसने शहीद किया। हमें ये मशवरे दे रहे हैं कि जी आप जो है ना वो न्यूट्रल हो जाते हैं। क्यों न्यूट्रल होते हैं भाई? किस दलील की बिना पर? बुखारी और मुस्लिम दोनों में हदीस है, फितनों के दौर में जमातुल मुस्लिमीन और उनके अमीर को लाजिम पकड़ लेना। तो क्या हजरत अली उस फितने के दौर में मुसलमानों की जमात के अमीर नहीं थे?
پھر مسلم کی حدیث کہ جب ایک خلیفہ کی بیعت ہو جائے جو کوئی خلاف کھڑا ہو اسے قتل کر دو. اسی کے تحت جنگ صفین لڑی تھی مولا علی نے. تو کیا مولا علی کا ساتھ نہ دیتے؟ پھر مسلم کی حدیث کے جو وقت کے امیر کے بغیر امام کے بغیر اس کی بیعت کے بغیر اسے پہچانے بغیر مرا وہ جاہلیت کی موت مرا. ہم جاہل مر جاتے. اٹھائیں المعجم الکبیر طبرانی اسی ریفرنس سے مجموع الزوائد کے اندر حدیث موجود ہے. المستدرک للحاکم کے اندر موجود ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمر اپنے آخری دنوں میں کہتے تھے مجھے پوری زندگی کسی نیک اعمال کے اعتبار سے کوئی غم نہیں کہ مجھ سے کبھی کوئی چھوٹا ہو سوائے ایک چیز کے کہ میں نے علی ابن ابی طالب کے ساتھ مل کر فیعۃ الباغیہ کے خلاف قتال کیوں نہیں کیا. جو بات مولا علی کے ساتھیوں کو ان کی زندگی میں سمجھ آ گئی تھی عبداللہ بن عمر کو وہی بات 34 ایئرز کے بعد جب بنو امیہ نے انہیں قتل کروانے کی کوشش کی اور وہ شہید ہوئے اسی کے اندر ان کو سمجھ آ گیا. بعد میں تو افسوس کرتے تھے. اسی پہ تو میں نے بولا تھا نا کہ عبداللہ ابن عمر جیسا ہے ہی کوئی نہیں. تو اڈے نیوٹرل تھے چاہے کوئی نہیں. اب کوئی بھی نیوٹرل بڑے سے بڑا لے عبداللہ بن عمر سے بڑا ہوگا انہیں تو سمجھ آ گئی نا. لہٰذا اب مسلمان آپس میں لڑ رہے ہیں تو تم اس جنگ کا حصہ نہ بنو. یہ کس نے کہا؟ ابو بکرہ نے. اور ابو بکرہ کے ساتھ جو بنو امیہ نے کیا نا جس نے مولا علی کے ساتھ یہ معاملہ کیا نا مرنے سے پہلے اس کے 14 طبق روشن کیے بنو امیہ نے. وہ میں آپ کو بعد بتاتا ہوں کہ اس ابو بکرہ کے ساتھ انہوں نے کیا کیا جو لوگوں کو روکتے تھے حضرت علی کا ساتھ دینے سے. لیکن نیوٹرل تھے. یہ بھی نہیں کہتے تھے کہ آپ معاویہ کے ساتھ ہو. حضرت معاویہ کے ساتھ بھی وہ نہیں کہتے تھے رضی اللہ تعالیٰ عنہ. ہم تو احترام سے ہی نام لیں گے ساروں کا. میری امت اور فطروں کے درمیان دروازہ عمر ہے. جب اسے توڑ دیا جائے گا میری امت پہ وہ فتنے ٹوٹ پڑیں گے. اصل سیدنا عمر کی شہادت اسلام کی پیٹھ میں پہلا چھڑا ہے اور اس کا جو اینڈ ہے وہ شہادت سیدنا حسین بن علی واقعہ کربلا. اور سرکار صلح حسن اس وقت تک تھی جب تک کہ حسن کے بھائی کو آپ نے قتل نہیں کیا تھا. آج حسن بن علی قبر سے نکل آئے انہیں پتا چلے کہ اس صلح کا یہ انجام کیا کہ تم نے میرے بھائی کو اور میرے پورے خاندان کو قتل کر دیا. صلح حسن تو منسوخ ہو چکی. اس کی تو کسی شرط پہ حضرت حسن کی زندگی میں عمل نہیں ہوا. الٹا حضرت حسن کو زہر دے کے مار دیا. اور پھر کربلا کے بعد یہ کہنا صلح حسن کو گال کرنے لی کرو یار. جس طرح صلح حدیبیہ ٹوٹ گئی تھی اس طرح یہ بھی ٹوٹ گئی. آج کی ڈیٹ میں آپ کیا بات کر رہے ہیں؟ اب یہ تھی جب سنائی نا ابو بکرہ نے تو زیاد نے گردن سے پکڑ کے مسند احمد کے الفاظ ہیں حضرت معاویہ کے دربار سے باہر نکال دیا دھکے مار کے اور کہا کہ تنو اور کوئی نہیں اس لمبی جو ایسی قسم کے اندر نا کہ تانوں یہ حدیث ملی ہے تقتل الفیعۃ الباغیہ یدعوهم الى اللہ ويدعونه الى النار. تو بزرگ بھی نہیں کرتے سر. اور بزرگ کون؟ آؤٹ آف ویڈ لاک پیدا ہونے والا ابن مرجانہ کا بچہ زیاد. حضرت عثمان کی شہادت کی بینیفیشری ہے بنو امیہ. حضرت عمر کی شہادت کی جو بینیفیشری ہے وہ الٹیمیٹلی بنو امیہ ہوئی ہے. ٹھیک ہے. مغیرہ ابن شعبہ کا غلام تھا جس نے حضرت عمر کو شہید کیا. بناوا سٹوری میں جیسے تجھے بناتے ہو کہانی جی عبداللہ بن سبا نے کاٹا. عبداللہ بن سبا کا نام بخاری سے لے کے ابن ماجہ تک کسی حدیث کے اندر بھی نہیں آیا. صرف بنو امیہ کی بدماشیوں کو چھپانے کے لیے انہوں نے ایک کریکٹر گھڑا جو حضرت علی کے زمانے میں آیا تھا. اس کا شہادت عثمان سے لینا دینا نہیں. شہادت عثمان تو ہوئی ہے حضرت عثمان کے گورنر کی وجہ سے. وہ میں نے اپنے ریسرچ پیپر کربلا والے میں ڈال دیا. پہلے خلیفہ کے مخالفین کون کہتے ہیں جی مرتد. دوسرے خلیفہ کے مخالفین کون کہتے ہیں جی کافر رومنز اور پرشینز. تیسرے خلیفہ کے مخالفین کون کہتے ہیں جی بلوائی. چوتھے خلیفہ کے مخالفین کون رضی اللہ عنہ. چوتھے کے ساتھ اتنی دشمنی. چوتھا تو وہ ہے جس کے ہر مخالف کے بارے میں بخاری مسلم میں رسول اللہ کی حدیثیں ہیں. جی ہمارا تو پورا مقدمہ ہی ختم ہو جائے گا اگر ہم حضرت عثمان کے مخالف ہو جائیں. ہم نے کیوں مخالف ہونا ہے؟ ہم انہیں خلیفہ راشد مانتے ہیں. ان کے دور حکومت میں کچھ مس ہینڈلنگ ہوئی لیکن ان کی نیکیاں اور اسلام کے لیے کنٹریبیوشنز ان کی ان اجتہادی غلطیوں کے اوپر بھاری ہیں. میرے بھائی حامی تو آپ کو بتا رہے ہیں علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین. تم پر میری سنت اور میرے خلفاء راشدین کی سنت لازم ہے. تو یہ صرف پہلے 3 خلفاء کی حدیث ہے. چوتھے کی باری ہے تو خاموشی اختیار کر لو نیوٹرل ہو جاؤ کہانیاں کروانی بند کرو. عمار بن یاسر نے فرما دیا تھا صحیح بخاری میں کہ اے لوگوں عائشہ بصرہ سے روانہ ہو چکی ہیں. وہ دنیا اور آخرت میں تمہارے نبی کی بیوی مرتبہ نہیں کام ہونے دی. لیکن اللہ تمہیں آزمائے گا کہ تم اللہ کی اطاعت کرتے ہو یا عائشہ کی اطاعت کرتے ہو. کیونکہ علی کی اطاعت اللہ کی اطاعت ہے. اطیعوا اللہ و اطیعوا الرسول و اولی الامر منکم. سلف کا فہم لو لیا امان میں اجازت کا فہم لے لو. اور لو سنن کبری البیہقی میں موجود ہے. عمار بن یاسر کہتے ہیں اہل صفین کو معاویہ کی پارٹی کو اہل شام کو یہ نہ کہو کہ یہ کافر ہو گئے, یہ کہو یہ فاسق اور ظالم ہے. ظالم کا لفظ ہے. دکھاؤ نہیں دیکھو اور دکھائیے. المستدرک للحاکم میں موجود ہے اوپر تلے. جب حضرت زبیر آئے اور حضرت علی نے انہیں حدیث یاد کروائی. زبیر یاد ہے نا حضور نے کہا تھا ایک دن تو علی کے خلاف تلوار اٹھائے گا اور تو اس وقت ظالم ہوگا. تو حضرت زبیر ایڑی لگا کے جنگ چھوڑ کے پیچھے چلے گئے. لیکن وہ ایک خبیث تھا حضرت علی کی فوج میں خارجی, اس نے جا کے انہیں شہید کیا. اور جب خبر سنانا ہے تو حضرت علی نے فرمایا مسند احمد اور مستدرک الحاکم میں کہ صفیہ کے بیٹے کے قاتل کو ابن جرموز کو جہنم کی بشارت سنا دو میری طرف سے, کیونکہ میں نے رسول اللہ سے سنا تھا
کہ ہر نبی کا کوئی نہ کوئی ساتھی ہوتا ہے اور میرا ساتھی زبیر بن عوام ہے. ہر نبی کے ساتھ حواری ہوتے ہیں اور میرا حواری زبیر ہے. یہ حضرت علی اس کے قاتل کو جہنم کی بشارت سنا رہے ہیں اس نسبت کی وجہ سے کہ وہ رسول اللہ کے ساتھی تھے, اسی لیے انہیں بھی توفیق ہوئی ہے. حضرت اللہ بھی جنگ چھوڑ گئے. حاکم میں موجود ہے, مروان کو جب پتہ چلا حضرت اللہ بھی جنگ چھوڑ رہے ہیں, اس نے پیچھے سے گھٹنے میں تیر مارا یا نیزہ مارا اور وہ شہید ہو گئے. ایمی تو نہیں پھر مولا علی نے فرمایا کہ میں اللہ سے امید کرتا ہوں, مصنف ابن ابی شیبہ میں فضائل صحابہ میں, کہ یہ جو سورۃ الحجر کی آیت نمبر 47 ہے کہ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ اہل ایمان کے دلوں سے ایک دوسرے کے خلاف قدورت نکال دے گا اور وہ تختوں پہ آمنے سامنے بیٹھے ہوئے ہوں گے. یہ میرے عثمان بن عفان, طلحہ اور زبیر کے بارے میں ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جنت میں پہنچائے گا اور ایک دوسرے کے بارے میں اگر کوئی محل آ گیا پھر تو نکال دے گا. لیکن ماموں کو نہیں معاف کیا, ان پہ قنوت نازلہ پڑی مولا علی نے, اللہم علیکا بمعاویہ و اشیاہی, اے اللہ معاویہ اور اس کی شیعہ کو برباد کر, عمرو بن عاص اس کی شیعہ کو برباد کر, ابا سلمی اور اس کی شیعہ کو برباد کر. اور یہاں تک فرمایا کہ مصنف ابن ابی شیبہ میں موجود ہے کہ میں اللہ سے امید کرتا ہوں کہ میرے مخالفین جو اہل شام ہیں یہ بھی جنت میں چلے جائیں گے, اللہ انہیں معاف کرے گا, اور پھر مقدمہ میرے اور معاویہ کے درمیان اللہ کی بارگاہ میں طے ہوگا. یہ مقدمہ بھی طے ہونا ہے, یہ دنیا میں طے کر کے بیٹھے ہیں. اور اپنے گھر کی خبر لو, تمہارا ابا جس کے اوپر تمہارے فرقے کا نام ہے وہابی, اس کے بیٹے عبداللہ بن محمد بن عبد الوہاب نے ایک کتاب لکھی ہے سیرت الرسول, فری پی ڈی ایف ہماری ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کریں. خلفائے راشدین کے اوپر چیپٹر بند ہے, اس نے وہ جملے لکھے ہیں کہ ان کی کانپیں ٹانگ ہیں. اس نے لکھا ہے اس کے اندر کہ حضرت معاویہ نے شہادت عثمان کا جھوٹا الزام حضرت علی پہ لگایا اور بیعت سے بھی منحرف ہوئے, لیکن اللہ تعالیٰ نے حضرت علی کو سرخرو کیا. پھر انہوں نے لکھا کہ بنو امیہ 60 سال تک گالی گلوچ کرواتے رہے, تنقید بیان کرتے رہے, تضحیق کرتے رہے حضرت علی کی ممبروں کے اوپر, لیکن اللہ تعالیٰ نے مولا علی کی شان کو بلند کیا. اور پھر انہوں نے مسند احمد کی حدیث نقل کی کہ اصحاب نے جنگ چھوڑ دی تھی قتل عمار کے بعد, اور حضرت عمرو بن عاص نے حضرت معاویہ سے کہا کہ عمار قتل ہو گیا, رسول اللہ نے فرمایا تھا عمار کی قاتل جماعت وہ باغی ہے. تو انہوں نے کہا ہم نے اسے قتل کیا ہے, نہ یہ علی ساتھ لے کر آتا, یہ اس کے ساتھیوں نے لا کے ہمارے نیزوں کے آگے پھینک دیا, اور نہ یہ شہید ہوتا. تو حضرت علی کو جب یہ خبر پہنچی انہوں نے کہا اچھا پھر اس کا مطلب ہے کہ حمزہ کے قاتل رسول اللہ تھے, نہ لے کر آتے اور نہ وہ شہید ہوتے. اچھا یہ آج یہ کوئی جملہ بولے تو لوگ کہیں گے کہ حضور کی مثال لے کے گستاخی کرتی ہے. بھائی جو موٹے دماغ کے لوگ ہیں انہیں سمجھانے کے لیے اس طرح کی بات کرنی پڑتی ہے, اور یہ مولا علی کی سنت ہے پکی دینا, پکی سی ہے الزامی جواب سی جو مولا علی نے دیتا. پھر اسی طریقے سیدہ عائشہ کے بارے میں بھی انہوں نے اس میں لکھا کتاب میں کہ پوری زندگی وہ روتی تھی, ان کا دوپٹہ آنسو سے تر ہو جاتا تھا, اور حضرت علی نے جو عزت کے ساتھ انہیں گھر رخصت کیا وہ بھی سیرت الرسول میں لکھا ہوا ہے. ایک ایک چیز انہوں نے لکھی ہوئی ہے اس کے اندر, یہ تو معاویہ کے اپنے امام نے لکھا ہوا ہے, اس کو کیوں نہیں کہتے کہ ایران کے ٹکڑوں پہ پلنے والا جانور آیا نا درد گلے, آیا نا درد گلے. ہمارے چینل ٹرو دین کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ آگے آنے والی ہر ویڈیو آپ تک سب سے پہلے پہنچے.